ख्वाबों की मोहब्बत में गिरफ्तार था कब से, अहादीस पढ़ी मैंने जो कुरान पे किया गौर, ये राज खुला मुझ पे बहुत जुस्तजू के बाद, ख्वाबों का खुदा और किताबों का खुदा और। लेकिन जो मैं बता रहा हूं हज़रत शाह साहब को अल्लाह बरकत दे, ऐसे बंदे को सुनने की जरूरत नहीं है, आप सुन के देख लें। ये आजाद ख्याल लोगों के लिए एक तस्कीन का सामान है। ये ऐसे बड़े बड़े फितने आए, वो डॉक्टर इसरार की सूरत में था, डॉक्टर जाकर नलायक की सूरत में था, या बड़े बड़े आए मोग गए, मैं क्या बचया तू ते शै कोई नहीं। तो ऐसे मनहूस शक्ल कबीहुल अक्ल यतीमुल इल्म यजीदुल फ़क्र खबीसुन नस्ल वल अस्ल वल अक्ल, ऐसे गंदे बंदे को सुनने की क्या जरूरत है। और मेरी आए सोशल मीडिया ते छिले मुछे मुन्ने निके मोटे बड़े छोटे काले पीले कुत्ते बिल्ले सुनने वाले हो, तुसी भी गैरत करो। तुम्हें उलमाए आले सुन्नत नहीं नजर आते? सारे जहां के मौलवियों को देख ले, अल्लाह दी कसम जिन्ने सुन्नी सोने होंदे ने, मां ने जमिया ही कोई नहीं। ये कान खोल के सुन ले, बद मजहब का क्लिप गैर आलिम को सुनना हराम हराम हराम, और अगर दूसरे को भेजा उसने और वो भी गैर आलिम है सामने वाला, तो उसको भेजना भी हराम हराम समझते हैं। ये बेचारे इतना नहीं सोचते कि ये एक क्लिप, चलो मुझे कहीं से फिरता फिराता घुस गया मेरे फोन में, अब मेरा काम क्या है कि मैं अगर इसका सड़ा हुआ चेहरा देखूं तो इसको वहीं दफा कर दो कि भागे, जैसे तू कहाँ फोन में घुस गया, यूं करे ना कि इसको सुने यार क्या कहता है, ये क्या कहता है, वो क्या कहता है। इसमें तो मतलब गुमराह होते देर नहीं लगेगी, और गुमराह नहीं भी मैं तब भी सुनना हराम है। ये क्यों सुना, कान बेरे होने चाहिए। ये जहां जहां सुन रहे हैं, अब तक अगर ऐसा धंधा किया ना, आपने किसी बदमजहब का क्लिप सुना है और फॉरवर्ड किया है, इससे तौबा करें, सच्ची तौबा करें। जिन जिनको भेजा उनको अपनी तौबा पर मुत्तला करना होगा और उनसे भी तौबा का मुतालबा करें। तौबा वाजिब होगी इन पर, बिल्कुल वाजिब है तौबा। वाकई खराब नहीं है, लेकिन जो फर्द बोल रहा है उसका अंदाज मुताअस्सिर कर सकता है। फिर वीडियो लिंक वगैरह दिए हुए होते हैं बाज़ औक़ात, वो देखने को जी करेगा कि आगे देखें इसने क्या बोला है, ये आगे पहुंचे। या ये भी वीडियो लिंक भी नहीं है, खाली उसके 30 सेकंड का कोई क्लिप है, लेकिन उसका अंदाज पसंद आ गया, शैतान ने पसंद करवा दिया। तो फिर पूछेंगे ये कौन है, कहाँ ये, हाँ भाई फुला इसका पेज है। अब उसके पेज पे पहुंचे तो उसके पेज पे खुद भी चिपक गए तो क्या करोगे, जहन्नम में जाके उखड़ोगे। प्लीज साहब मुझे उलमाए हक की लिस्ट दे दें, मैं इंशाल्लाह उनको प्रमोट कर दूंगा। आप मुझे रास्ता बता रहे हैं तो किराया भी दें साथ, इसलिए नहीं कि मुझे किराए की ज़रूरत है, इसलिए कि ये पॉसिबल ही नहीं है। ये जो आप मशवरा दे रहे हैं ये इम्पॉसिबल है। उसकी वजह यह है कि एक मकतब से ताल्लुक़ रखने वाले लोग दूसरे मकतब से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों को गुमराह समझते हैं। उसको चेक करने का तरीका है कि अगर आपसे कोई बरेलवी कहे ना कि सिर्फ उलमाए हक को फॉलो करें, तो उनसे कहेंगे ठीक है मैं कल से सिर्फ तारिक जमील साहब और इलियास घुमन साहब को सुना करूंगा। वो कहेगा नहीं वो तो गुमराह है, और एक जाहिल भी उन उलमा को गुमराह कह रहा होगा क्योंकि उसके फिरके से नहीं है। अगर कोई देवबंदी कहना जी सिर्फ उलमाए हक को सुनना चाहिए, तो उनको कहेंगे कल से मैं डॉक्टर तैयब कादरी और मौलाना इलियास कादरी साहब को सुनूंगा। वो कहेंगे वो तो गुमराह है। उनको नहीं नजर आएगा कि डॉक्टर तैयब कादरी साहब की किताबें दुनिया की कई यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ाई जा रही हैं। वो एक जाहिल भी उनको गुमराह कहेगा। तो ये जुमला चेंज करें, ये कहा करें कि हमारे फिरके के हमारे बुजुर्गों को बुजुर्ग मानने वाले उलमाए हक को प्रमोट करें। तो ये तो आप क़यामत तक लड़ते रहेंगे, इसका एंड रिजल्ट नहीं निकलेगा। हमें जो शरीयत ने बात बताई है वो ये है कि हक बात आपने लेनी है, आपने ये नहीं देखना है कि देने वाला कौन है, क्योंकि अगर ये आप देखेंगे ना तो फिर वो लिस्ट आप प्रोवाइड करें ना। हम तो सिर्फ साहबा और अहले बैत या ताबईन और चंद तबा ताबईन के ऊपर मुत्तफिक होंगे, उसके बाद तो झगड़ा ही झगड़ा है। हर फिरके के अपने बुजुर्ग हैं, अपने उलमा हैं, वो दूसरे वाले तो उसे एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं है, तो इसको ब्रेक कहाँ पे लगाएंगे, ये तो पॉसिबल नहीं है। और फिर मेरा एक मासूमाना सवाल है कि अगर एक कादियानी पूरी ज़िंदगी सिर्फ अपने कादियानी उलमा या मुरब्बी हजरात से ही ख़त्म नबूवत समझता रहा तो उसे समझ आएगी? कभी नहीं। तो आप उसको ये कहेंगे ना कि भाई बाकियों का भी पॉइंट ऑफ व्यू सुनो ताकि तुम्हें पता चले कि हक बात क्या है, यही कहेंगे ना।
اور آگے سے اگر وہ یہ کہے کہ صرف علماء حق کو سننا چاہیے اور ہمارے علماء علماء حق ہیں، تو آپ اس کو کیا کہیں گے کہ یار وہ تمہارے نزدیک علماء حق ہے نا، تو سر آپ کے بھی آپ کے نزدیک علماء حق ہیں، دوسروں کے نزدیک نہیں ہے. تھنک آؤٹ آف باکس کریں تو آپ کو پتہ چل جائے. اور ہم تو یہ رسک لے ہی نہیں سکتے. ہماری یہ دعوت اسی بنیاد پہ تو پھیلی ہے، ہم کہتے ہیں سب کو سنیں، اس کے بعد ہمیں بھی سنیں، تو آپ کو پتہ چلے گا کہ کون قرآن و سنت کے ریفرنسز سے بات کر رہا ہے اور کون صرف بزرگوں کے حوالے قصہ کہانیاں سنا کے فارغ کر رہا ہے. قصہ کہانیاں اور بزرگوں کے واقعات سنیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا نا کہ اصل دین کیا ہے. یہ ہم رسک نہیں لے سکتے کہ لوگوں کو روکیں، اور نہ اسلام نے ہمیں ایسی تعلیمات دی ہیں. دیکھیں مشکات المصابی میں کتاب العلم چیپٹر میں ایک حدیث موجود ہے، اس کی سند کمزور ہے لیکن اس کے فٹ نوٹ پہ اس کی موقوفاً روایت کو شیخ زبیر صاحب نے نقل کر دیا ہے. ابن عباس کا قول ہے موقوفاً، چونکہ ان کا اپنا قول ہے. مرفوع حدیث جو نبی علیہ السلام کے ریفرنس ہے وہ کمزور ہے، کہ جو دانائی اور حکمت ہے یہ مؤمن کی گم شدہ میراث ہے، جہاں سے ملے اسے حاصل کر لو. اس کا حقدار وہی شخص ہے جو اسے حاصل کر رہا ہے، جہاں سے بھی ملے. اور اس کا کلائمیکس وہ صحیح بخاری کی حدیث ہے جو شیطان نے انسانی شکل میں آ کے حضرت ابو ہریرہ کو ایک وظیفہ بتایا تھا کہ اگر تم رات کو سونے سے پہلے آیت الکرسی سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 255 پڑھ لو تو صبح تک اللہ کی طرف سے ایک فرشتہ مامور ہو جائے گا تمہاری حفاظت کے اوپر. تو نبی علیہ السلام کو جب انہوں نے بتایا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا 3 راتوں سے یہ جو بھیس بدل کر انسانی شکل میں تیرے پاس آ رہا تھا، جانتے ہو وہ کون ہے؟ وہ شیطان تھا. وہ ہے تو جھوٹا لیکن اس نے یہ بات سچی کہی. تو آیت الکرسی کا وظیفہ نبی علیہ السلام نے ڈائریکٹ تعلیم نہیں کیا، یہ شیطان نے بتایا تھا، حضور نے اسے انڈورس کر دیا. تو آج کوئی شخص مسئلہ بتائے گا اسے بھی نبی علیہ السلام نے انڈورس کرنا ہوگا. کس طرح؟ کہ وہ کتاب و سنت میں موجود ہو. علماء نے نہیں کرنا، کیونکہ علماء تو اپنے اپنے فرقے کی الگ الگ باتیں بتائیں گے. تو یہ حدیث اس بات کا ثبوت ہے کہ اگر شیطان بھی صحیح بات کرتا ہے نا، جسے نبی علیہ السلام کی مہر حاصل ہو، تو اسے ایکسیپٹ کریں. اس سے بھی بڑھ کے بہت بڑا اگر کوئی یہودی، عیسائی، ہندو، اور وہ آپ سے کہتا ہے کہ تمہاری کتاب قرآن میں لکھا ہے سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 279 میں کہ جو سود کھاتے ہیں اللہ اور اس کے رسول کا اعلان جنگ ہے ان کے خلاف عز وجل و صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تو آپ اسے یہ کہیں گے کہ چونکہ تو ہے ہی غیر مسلم اور دین تو صرف علماء حقہ سے حاصل کرنا ہوگا، تو تم تو علماء حق نہیں ہو، لہذا چونکہ تم نے علماء حق نہیں ہو لہذا تمہاری بتائی ہوئی سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 279 بھی میں نے نہیں ماننی. تو اس کو تو چھوڑ دیں، آپ اپنا ایمان فارغ کر بیٹھے، کیونکہ آپ نے اللہ کا انکار کر دیا. آپ نے ریفرنس کو فالو کرنا ہے، اور کوئی غصے سے بھی آپ کو بتائے تب بھی آپ نے انکار نہیں کرنا. آپ یہ تو کہہ سکتے ہیں تم نے غصے سے بات کی، لیکن یہ نہیں کہہ سکتے کہ تیرے غصے کی وجہ سے میں نے اب سورۃ البقرہ کی یہ آیت نہیں ماننی. تو آپ تو اپنے ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھیں گے. یہی تو ہم کہتے ہیں کہ ڈگریاں بعد میں دیکھیں، آپ ریفرنس کو فالو کریں. ام تسألہم اجرا فہم مغرم مثقلون، کیا اے نبی علیہ السلام آپ نے ان سے کوئی اجرت مانگ لی ہے اس دعوت و تبلیغ کے بدلے میں؟ کوئی آپ نے ان سے پیسہ مانگ لیا ہے، کوئی دنیاوی منفعت مانگ لی ہے کہ جو ان کے لیے دعوت حق قبول کرنا بوجھ بن گیا ہے؟ اس سے بھی آپ یہ دیکھ لیں جناب کہ دین کا کام بے لوث ہی ہوتا ہے. اس چیز کا بار بار قرآن پاک میں emphasize کیا گیا. یعنی مجھے ڈاکٹر سراج صاحب کی بات یاد آئی، وہ اکثر کہا کرتے تھے کہ علماء حق اور علماء سو کو چیک کرنے کا طریقہ بڑا آسان ہے. لوگ تو کہتے ہیں کون ہے؟ وہ تو بریلوی کہہ دیتے ہیں کہ جی وہ ہمارے علماء حق ہیں، دیوبند کے علماء سو ہیں، اور دیوبند والے کہتے ہیں بریلوی ہیں. اہل حدیث ان کے بارے میں، یا اہل حدیث کے بارے میں، سنی شیعہ کے بارے میں، شیعہ سنی کے بارے میں. ایک دوسرے کے بارے میں تو چھوڑ دیں، آپ اپنے جن علماء حق کو حق سمجھتے ہیں نا، ان کے لیے لٹمس ٹیسٹ ہے بڑا آسان سا، اور یہ قرآن پاک کی روشنی میں انہوں نے بیان کیا کہ جو شخص اپنے دینی کیریئر کے بعد کروڑ پتی ہو کے مرا ہے نا، تو سمجھ لیں وہ علماء سو میں سے ہے، اس نے دین سے اتنا کچھ کما لیا. اور جو بندہ اپنی دینی کیریئر کے بعد ایک سبسسٹنس لیول کی لائف کے اوپر مرا ہے، تو آپ سمجھ لیں وہ علماء حق میں سے ہے. اور فرقوں کی دکانیں بند. The damage has been done.